बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद खुजाम आशिक और आप देख रहे हैं गर्दिश दौरां यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम शमशीर बेनयाम जिल्द अव्वल की किस्त नंबर 31 को शुरू करने जा रहे हैं, जिसे लिखा हुआ है अनायतुल्लाह अल्तमश ने। तो चलें इस ईमान अफरोज़ दास्तान की किस्त नंबर 31 शुरू करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मालिक बिन औफ अपने खेमे में गुस्से से बारहा जमीन पर अपना पाँव मारता और कहता था, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो इतनी जल्दी किस तरह यहाँ तक पहुँच सकते हैं? क्या हम अपने साथ गद्दारों को भी लाए थे, जिन्होंने मोहम्मद को बहुत दिन पहले खबरदार कर दिया था कि हम आ रहे हैं? खुद जाकर देख ले मालिक, बूढ़े दुरैद बिन इस्मा ने कहा। अपनी आंखों से देख ले। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो अपने देवता लात को धोखा दे रहा हूँ। इस आदमी ने कहा, जो देख आया था कि मुसलमानों का एक लश्कर जिसकी तादाद कमो बेश 10,000 से हुनैन के करीब आकर पड़ाव किए हुए था। इसने कहा, मुसलमानों ने खेमे नहीं गाड़े और वो तैयारी की हालत में हैं। और ये भी झूठ नहीं कि इस लश्कर का सिपा सालार मोहम्मद खुद है। मालिक बिन औफ गुस्से से बावला हुआ जा रहा था। वो मुसलमानों पर अचानक टूट पड़ने चला था। उसने अवतास से मक्का की तरफ पेशकदमी का हुक्म दे दिया था, मगर उसे इत्तला मिली कि मुसलमान अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में इसकी जमीयत से थोड़ी ही दूर हुनैन के गिरदोनवाह में आ गए हैं और मुकाबले के लिए तैयार हैं। गुस्सा तेरी अकल को कमज़ोर कर रहा है मालिक, दुरैत ने इसे कहा। अब मुहासरे और यलगार को दिमाग से निकाल और इस जमीन से फायदा उठा जिस पर मुसलमानों से तेरा मुकाबला होगा। तू अच्छी चालें सोच सकता है, तू दुश्मन को धोखा दे सकता है। तुझ में जुरात है, फिर तू क्यों परेशान हो रहा है? मैं तेरे साथ हूँ। मैं तुझे एक बार फिर कहता हूँ कि हवाज़िन के लोगों ने अपनी औरतें और अपने बच्चों और अपने मवेशियों को साथ लाकर अच्छा नहीं किया। आ मेरे साथ हुनैन की वादी को देखें। वो दोनों इस इलाके को देखने चल पड़े जहाँ लड़ाई मुतवक्को थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुजाहिदीन की जो फौज थी, इसकी तादाद 12,000 थी। इसमें मक्का के 2,000 ऐसे अफराद थे जिन्हें इस्लाम कबूल किए अभी चंद दिन ही हुए थे। लेकिन सहाबा कराम रज़ी ताला अन्हा इन नौ मुस्लिमों पर भरोसा करने पर आमादा नहीं थे। लेकिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अल्लाह पर भरोसा था। अबू सुफियान, अकरमा और सफवान भी 9 मुस्लिम थे। ये तीनों सरदारी और सालारों के रुतबों के अफराद थे, जिनका 9 मुस्लिम कुरैश पर असर रसूख भी था। लेकिन देखा गया कि ये सब अपनी मर्जी से इस लश्कर में शामिल हुए थे। एक मवर्रख ने लिखा है कि इन तीनों ने मुजाहिदीन के लिए कमोबेश 100 ज़िरा बख्तर दिए थे। ये लश्कर 26 जनवरी 630 ईस्वी शेशवाल 8 हिजरी को सुबह मक्का से रवाना हुआ और 31 जनवरी की शाम हुनैन के गिरदोनवाह में पहुंच गया था। कूच बर्क रफ्तार था। रसूल करीम को मालूम था कि कबीला हवाज़न और कबीला सकीफ लड़ने वाले कबीले हैं और इनके कायद रुदैत और मालिक जंगी फहमो फरास्त और चालों से बखूबी वाकिफ हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर अव्वल में जिन 700 मुजाहिदीन को रखा, वो बनु सलेम के थे और इनके कमांडर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे। हुनैन एक वादी है जो मक्का से 11 मील दूर है। बाज़ जगहों पर ये वादी 7 मील चौड़ी है, कहीं इसकी चौड़ाई इससे भी कम है और हुनैन के करीब जाकर वादी की चौड़ाई कम होते हुए बमुश्किल 2 फरलांग रह जाती है। यहाँ से वादी की सतह ऊपर को उठती है, यानी ये चढ़ाई है। आगे एक दर्रा नुमा रास्ता है जो दाएं बाएं मुड़ता एक और वादी में दाखिल होता है। इस वादी का नाम नखलतल यमानिया है।
रास्ता खासा तंग है। मुसलमानों ने अपने जासूसों की आंखों से देखा कि कबीलों की मुत्तहिदा फौज अभी अवतास के करीब खेमा जन है, मगर जासूस रात की तारीकी में ना झांक सके, या उन्होंने ज़रूरत ही महसूस ना की कि रात को भी देख लेते कि दुश्मन कोई नकलो हरकत तो नहीं कर रहा। दिन के दौरान मुत्तहिदा कबीलों के कैंप में कूच या पेशकदमी की तैयारी के कोई आसार नजर न आए। कैंप पर मर्दनी सी छाई हुई थी, कोई सरगर्मी नहीं थी। यकम फरवरी 630 ईस्वी 11 शवाल 8 हिजरी की सहर मुजाहिदीन ने अवतास की तरफ पेशकदमी की। स्कीम ये थी कि दुश्मन के कैंप पर यलगार की जाएगी। उम्मीद यही थी कि दुश्मन को बेखबरी में जा लेंगे। पेशकदमी मुकम्मल तौर पर मुनज़्ज़म थी। हर अव्वल में बनु सलेम के मुजाहिदीन थे, जिनके कायद खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु थे। इस हैसियत में खालिद सबसे आगे थे। इस्लामी फ़ौज की नफरी तो 12,000 थी, लेकिन इस बाकायदा फ़ौज के साथ एक बेकायदा फ़ौज भी थी, जिसकी नफरी 20,000 थी। ये मक्का और गिरदो नवाह के लोग थे जो फ़ौज की मदद के लिए साथ आए थे। एक वाक़या काबिल ज़िक्र है कि इतना ज़्यादा लश्कर देखकर बाज़ सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु ने बड़े फ़ख्र से कहा था, कौन है जो हमें शिकस्त दे सकता है। दो मवर्रखों ने लिखा है कि इस फ़ख्र में तकब्बुर की झलक भी मौजूद थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु इस्लामी लश्कर के आगे थे। वो जब वादी हुनैन के तंग रास्ते में दाखिल हुए तो सुबह तलू हो रही थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने घोड़े को एड़ लगाई और रफ्तार तेज कर दी। खालिद जोशीले जंगजू थे और जारखाना क़यादत में यकीन रखते थे। वो जब मुसलमान नहीं हुए थे तो कबीला कुरैश के सरदार आला अबू सुफियान से इन्हें सबसे बड़ी शिकायत ये थी कि वो इन्हें खुलकर लड़ने नहीं देते थे। इनके कबूल इस्लाम की एक वजह यह भी थी कि उन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्करी क़यादत में वो जज्बा देखा था जो इन्हें पसंद था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कबूल इस्लाम से पहले अकरमा से कहा था कि मेरे अस्करी जज्बे और मैदान जंग में जारहाना अंदाज की कदर सिर्फ मुसलमान ही कर सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद की अस्करी अहलियत और काबिलियत की जो कदर की थी, इसका सबूत ये था कि वो इतने बड़े लश्कर के हर अव्वल के कमांडर थे। सुबह तलू हो रही थी जब खालिद बिन वलीद का हर अव्वल दस्ता घाटी वाले तंग रास्ते में दाखिल हुआ। अचानक जमीनों आसमान जैसे फट पड़े हों। हवाजन, सकीफ और दीगर कबीलों की मुत्तहिदा फौज के नारे गट्टाओं की तरह गरज और बिजलियों की कड़क की तरह बुलंद हुए और मूसलाधार बारिश की तरह तीरों की बौछारें आने लगी। ये तीर दाएं बाएं की चट्टानों और टेकरियों से आ रहे थे। ये दुश्मन की गात थी। मालिक बिन औफ और दुरैद बिन सिमा ने दिन के वक़्त अपने कैंप में कोई सरगर्मी जाहिर नहीं होने दी थी। ऐसे मालूम होता था जैसे ये जंगी कैंप नहीं, किसी काफिले का पड़ाव है। शाम के बाद मालिक बिन औफ अपनी फौज को हुनैन के तंग रास्ते पर ले गया और तीर अंदाजों को दोनों तरफ छुपा कर बिठा दिया था। तीरों की बौछारें अचानक भी थी और बहुत ज्यादा भी। मुजाहिदीन के घोड़े तीर खाकर बेलगाम होकर भागे। जो सवार तीरों से महफूज रहे वो भी पीछे को भाग उठे। तीरों की बौछारें और तेजो तंद हो गई। घोड़े बेकाबू और सवार बेकाबू हो गए। भगदड़ मच गई। मत भागो! खालिद बिन वलीद तीरों की बौछार में खड़े चिल्ला रहे थे। पीठ ना दिखाओ, मुकाबला करो, हम दुश्मन को। घोड़ों और सवारों की भगदड़ ऐसी थी कि खालिद बिन वलीद की पुकार किसी किसी के कानों तक नहीं पहुंची थी। कोई ये देखने के लिए भी नहीं रुकता था कि खालिद के जिस्म में कितने तीर उतर गए हैं और वो पीछे हटने की बजाय वहीं खड़े अपने दस्ते को मुकाबले के लिए ललकार रहे हैं। वो आखिर बगदड़ के रेले की जद में आ गए और इनके धक्कों से यूं दूर पीछे आ गए जैसे सैलाब में बह गए हैं। जब बगदड़ का रेला गुजर गया
تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اتنے زخمی ہو چکے تھے کہ گھوڑے سے گر پڑے اور بے ہوش ہو گئے۔ ہر اول کے پیچھے اسلامی فوج آ رہی تھی۔ اس میں رضاکاروں کا بے قاعدہ لشکر بھی تھا۔ ہر اول کا دستہ بھاگتا دوڑتا پیچھے کو آیا تو فوج میں بھی بھگدڑ مچ گئی۔ ہر اول کے بہت سے آدمیوں کے جسموں میں تیر پیوست تھے اور ان کے کپڑے خون سے لال ہو چکے تھے۔ گھوڑوں کو بھی تیر لگے ہوئے تھے۔ مالک بن عوف کی فوج کے نعرے جو پہلے سے زیادہ بلند ہو گئے تھے سنائی دے رہے تھے۔ یہ حال دیکھ کر اسلامی فوج بکھر کر پیچھے کو بھاگی۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ وہ قریش جو بے دلی سے مسلمان ہوئے تھے اور اسلامی فوج کے ساتھ آ گئے تھے، انہوں نے اس بھگدڑ کو یوں بڑھایا جیسے جلدی پر تیل ڈالا جاتا ہے۔ وہ نہ صرف بھاگے بلکہ انہوں نے خوف و ہراس بھی پھیلایا۔ انہیں ایک خوشی تو یہ تھی کہ لڑائی سے بچے اور دوسری خوشی یہ کہ مسلمان بھاگ نکلے ہیں اور انہیں شکست ہوئی ہے۔ مسلمانوں کی کچھ نفری وہیں جا پہنچی جہاں سے چلی تھی۔ اس جگہ کو فوجی اڈا بنایا گیا تھا۔ زیادہ تعداد ان مسلمانوں کی تھی جنہوں نے پیچھے ہٹ کر ایسی جگہوں میں پناہ لے لی جہاں چھپا جا سکتا تھا، لیکن وہ چھپنے کے لیے بلکہ چھپ کر یہ دیکھنے کے لیے وہاں رکے تھے کہ ہوا کیا ہے اور وہ دشمن کہاں ہے جس سے ڈر کر پوری فوج بھاگ اٹھی ہے۔ وہاں تو حالت یہ ہو گئی تھی کہ بھاگتے ہوئے اونٹ اور گھوڑے ایک دوسرے سے ٹکرا رہے تھے اور پیادے ان کے درمیان آ کر کچلے جانے سے بچنے کے لیے ہر طرف بھاگ رہے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی فوج کی یہ حالت دیکھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سن ہو کے رہ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھاگنے والوں کے راستے میں کھڑے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 9 صحابہ کرام تھے۔ ان میں 4 قابل ذکر ہیں: حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ۔ مسلمانوں، رسول کریم نے بلند آواز سے للکارنا شروع کر دیا، کہاں جا رہے ہو؟ میں ادھر کھڑا ہوں، میں جو اللہ کا رسول ہوں، مجھے دیکھو، میں محمد ابن عبداللہ یہاں کھڑا ہوں۔ مسلمان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب سے بھاگتے ہوئے گزرتے جا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نہیں سن رہا تھا۔ خالد بن ولید کہیں نظر نہیں آ رہے تھے، وہ آگے کہیں بے ہوش پڑے تھے۔ اتنے میں قبیلہ خوازن کے کئی آدمی اونٹوں اور گھوڑوں پر سوار بھاگتے ہوئے مسلمانوں کے تعاقب میں آئے۔ ان کے آگے ایک شتر سوار تھا جس نے جھنڈا اٹھا رکھا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مسلمان کو ساتھ لیا اور اس شتر سوار علمبردار کے پیچھے دوڑ پڑے۔ قریب جا کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے اونٹ کی پچھلی ٹانگ پر تلوار کا وار کر کے ٹانگ کاٹ دی۔ اونٹ گرا تو سوار بھی گر پڑا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے اٹھتے اٹھتے اس کی گردن صاف صاف کاٹ دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ٹیکری پر جا کھڑے ہوئے۔ دشمن کے کسی آدمی کی للکار سنائی دی، وہ رہا محمد، قتل کر دو۔ تاریخ میں ان آدمیوں کو قبیلہ ثقیف کے لکھا گیا ہے جو اپنے آدمی کی للکار پر اس ٹکری پر چڑھنے لگے جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے۔ صحابہ کرام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے ان آدمیوں پر ٹوٹ پڑے۔ مختصر معرکے سے وہ سب بھاگ نکلے۔ ان میں سے کوئی بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک نہ پہنچ سکا۔ میں مالک بن عوف سے شکست نہیں کھاؤں گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ وہ اتنی آسانی سے کیسے فتح حاصل کر سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی فوج کو بکھرتے اور بھاگتے تو دیکھ لیا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن بھی دیکھ رہے تھے، بلکہ دشمن تو زیادہ دیکھ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عسکری حصن نے محسوس کر لیا کہ مالک بن عوف اپنے پہلے بھرپور اور کامیاب وار پر اس قدر خوش ہو گیا ہے کہ اسے اگلی چال کا خیال ہی نہیں رہا۔
وہ اسلامی فوج کی بھگدڑ اور افراتفری کی پسپائی سے فائدہ نہیں اٹھا رہا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو توقع تھی کہ مالک بن عوف کی متحدہ فوج مسلمانوں کے تعاقب میں آئے گی، لیکن تعاقب میں دشمن فوج کے جو آدمی آئے تھے وہ تعداد میں تھوڑے اور غیر منظم تھے۔ اس کے علاوہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہر اول دستے کو پیچھے آتے بھی دیکھا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معلوم بھی کیا تھا کہ ہر اول دستے کے کتنے آدمی شہید اور کتنے زخمی ہوئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ کئی ایک مجاہدین گھوڑے اور اونٹ زخمی ہوئے ہیں، شہید ایک بھی نہیں ہوا۔ اس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ رائے قائم کی کہ یہ دشمن تیر اندازی میں اناڑی ہے اور جلد باز بھی ہے۔ اتنی زیادہ تیر اندازی کسی کو زندہ نہ رہنے دیتی۔ حضور اکرم نے اپنے پاس کھڑے صحابہ کرام پر نظر ڈالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظریں حضرت عباس پر ٹھہر گئیں۔ حضرت عباس کی آواز غیر معمولی طور پر بلند تھی، جو بہت دور تک سنائی دیتی تھی۔ جسم کے لحاظ سے بھی حضرت عباس رضی اللہ عنہ قوی ہیکل تھے۔ عباس، حضور اکرم نے کہا، تم پر اللہ کی رحمت ہو، مسلمانوں کو پکارو، انہیں یہاں آنے کے لیے کہو۔ اے انصار، حضرت عباس نے انتہائی بلند آواز میں پکارنا شروع کیا۔ اے اہل مدینہ، اے اہل مکہ، آؤ اپنے رسول کے پاس آؤ۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ قبیلوں کے اور آدمیوں کے نام لے کر پکارتے رہے اور کہتے رہے کہ اپنے رسول کے پاس، اپنے اللہ کے رسول کے پاس آؤ۔ سب سے پہلے انصار آئے۔ ان کی تعداد معمولی تھی، لیکن ایک کو دیکھ کر دوسرا آتا چلا گیا۔ مکہ کے کچھ دوسرے قبیلوں کے لوگ بھی آ گئے، ان کی تعداد 100 ہو گئی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ قبیلہ خوازن کے بہت سے لوگ پسپا ہوتے مسلمانوں کی طرف دوڑے آ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 100 مجاہدین کو دشمن کے ان آدمیوں پر حملہ کرنے کا حکم دے دیا۔ مجاہدین ان کے عقب سے ان پر ٹوٹ پڑے۔ حوازن کے آدمی بوکھلا گئے اور مقابلے کے لیے سنبھلنے لگے، لیکن مجاہدین نے انہیں سنبھلنے کی مہلت تک نہ دی۔ ان میں سے بہت سے لوگ بھاگ نکلے، ان کے زخمی اور ہلاک ہونے والے پیچھے رہ گئے۔ وہ تو اچانک ایسے حالات پیدا ہو گئے تھے کہ مجاہدین میں بھگدڑ مچ گئی تھی، ورنہ وہ ہمیشہ اپنے سے کئی گنا زیادہ دشمن سے لڑے اور فاتح و کامران رہے۔ انہوں نے دیکھا کہ عباس کی پکار پر مسلمان رسول اکرم کے حضور اکٹھے ہو رہے ہیں، اور دشمن مسلمانوں کے چھوٹے سے گروہ کے جوابی حملے کو بھی برداشت نہیں کر سکا، اور انہوں نے یہ بھی دیکھا کہ حوازن اور ثقیف ان کے تعاقب میں نہیں آ رہے، تو کئی ہزار مجاہدین واپس لوٹ آئے۔ رسول اکرم نے انہیں فوراً منظم کیا اور دشمن پر حملے کا حکم دے دیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ لاپتہ تھے، کسی کو ہوش نہیں تھا کہ دیکھتا کہ کون لاپتہ ہے اور کون کہاں ہے۔ وہی تنگ گھاٹی جہاں مجاہدین پر قہر ٹوٹا تھا، اب متحدہ قبائل کے لیے موت کی گھاٹی بن گئی تھی۔ قبیلہ خوازن چونکہ سب سے زیادہ لڑاکا قبیلہ تھا، اس لیے اس کے آدمیوں کو آگے رکھا گیا تھا۔ یہ لوگ بلا شک و شبہ ماہر لڑاکے تھے، لیکن مسلمانوں نے جس قہر سے حملہ کیا تھا، اس کے آگے حوازن نہ ٹھہر سکے۔ مسلمان اس خفت کو بھی مٹانا چاہتے تھے جو انہیں غلطی سے اٹھانی پڑی تھی۔ یہ دست بدست لڑائی تھی۔ مجاہدین نے تیغ زنی کے وہ جوہر دکھائے کہ حوازن گر رہے تھے یا مارکے سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مارکے کے قریب ایک بلند جگہ کھڑے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے للکار للکار کر کہا، بے شک یہ جھوٹ نہیں کہ میں نبی ہوں، میں ابن عبد المطلب ہوں۔ حوازن پیچھے ہٹتے چلے جا رہے تھے، وہ اب وار کرتے کم اور وار روکتے زیادہ تھے۔ ان کا دم خم ٹوٹ رہا تھا۔ ان کے پیچھے قبیلہ ثقیف کے دستے تیار کھڑے تھے۔ مالک بن عوف نے چلا چلا کر حوازن کو پیچھے ہٹا لیا۔ قبیلہ ثقیف کے تازہ دم لڑاکوں نے حوازن کی جگہ لے لی۔
मुसलमान थक चुके थे और सकीफ ताज़ा दम थे, लेकिन मुसलमानों को अपने करीब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी और ललकार नया हौसला दे रही थी। मुसलमानों की तलवारों और बुर्शियों की ज़रबों में जो कहर और गज़ब था, और इनके नारों और ललकारों में जो गरज और कड़क थी, इसने सकीफ पर दहशत तारी कर दी थी। सकीफ के लड़ाके, जो अरब में खासे मशहूर थे, तेजी से पीछे हटने लगे। फिर इनके ऊँटों और घोड़ों ने भगदड़ बपा कर दी। इससे दुश्मन में वही कैफियत पैदा हो गई जो घाटी में सुबह के वक़्त मुसलमानों में पैदा हो गई थी। हवाज़न बड़ी बुरी हालत में पीछे को भागे थे। अब सकीफ भी पसपा हुए तो इनके इत्तेहादी कबाइल के हौसले लड़े बगैर ही टूट फूट चुके थे, और वो भी अफरा तफरी के आलम में भाग उठे। दोस्तों, शमशीरे बेनयाम की किस्त नंबर 31 यहाँ पर मुकम्मल हो गई है। अगली एक साथ देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए।